बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साल दोम के स्टूडेंट्स, लेक्चर नंबर 37 ये मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब की पहली गज़ल के अशार की तशरीह और उनके तारफ़ पर मुश्तमिल है। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब दबस्तान दहली के नामवर शायर हैं और उर्दू शायरी के अज़ीम तरीन शोरा कराम में इनका ज़िक्र आता है। गालिब जिद्दत अदा का इमाम कहलाता है। इनकी शायरी में जिद्दत पसंदी, तख़य्युल की बुलंद परवाज़ी, तंज़ो ज़राफ़त की चाशनी, हकीमाना नुक्ता तराज़ियाँ, मानी की पहलूदारियाँ और इंसानी ज़िंदगी के गहरे शऊर और उस इंसानी ज़िंदगी से, तहज़ीब से जुड़ी हुई रवायात का ज़िक्र इनकी शायरी के अहम खसूसियात भी हैं और इनके जो मौज़ूआत हैं वो भी इंसानी ज़िंदगी से, माशरत से जुड़े हुए हैं। एक एक मिसरा जो है वो कई कई किताबों पे भारी है। अगर हम इनके तसनीफ़ का तज़किरा करते हैं तो इसमें दीवान गालिब, कुलियात नज़्म फ़ारसी और इसी तरह से इनके जो दीगर तसानीफ़ हैं नसरी, उनमें तेगे तेज़, काते बुरहान, तस्तंबो, उर्दू मौला, उदे हिंदी वगैरह शामिल। अब्दुर्रहमान बजनौरी ने कहा था हिंदुस्तान की इल्हामी किताबें दो हैं, एक वैद मुक़द्दस और एक दीवान गालिब। ये गालिब की शायरी को और गालिब को बड़ा ख़ूबसूरत ख़राज अक़ीदत है, बड़ा अनोखा ख़राज अक़ीदत है। अब हम आते हैं गज़ल, पहली गज़ल के मतला की जानिब। गालिब कहते हैं, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। बस के मानी है चूँकि दुनिया में कोई भी काम आसान नहीं होता, इसलिए आदमी से इंसान बनने का अमल भी दुश्वार है, दिक्कत तलब है, मेहनत तलब है, आसान नहीं है। इब्ने आदम हम सब हैं। आदम अलैहिस्सलाम की औलाद होने के नाते हम सारे आदमी कहलाते हैं, लेकिन क्या हम आदमियत के दर्जे पे हैं? क्या हमने आदमी से इंसान बनने का अमल जो है उसकी तकमील की है? उसके लिए हमने मेहनत और रियाजत की है? ये बहुत बड़ा सवाल जो है वो गालिब ने अपने मतला में उठाया है। अगर हम मुर्दा ज़मीर हैं, हम कातिल हैं, हम बुराई के रास्ते पे गामज़न हैं, नस्ल इंसानी के दुश्मन हैं, गासिब हैं, चोर डाकू लुटेरे हैं, तो हम किस तरह से इंसान कहलाने के मुस्तहिक़ हैं? मौलाना रूम ने फरमाया था कि मैं चिराग लेकर दिन के वक्त शहर की गलियों में निकला कि मुझे कोई इंसान मिले, मगर अफसोस मुझे इंसान नहीं मिला। जिस तरह से हफ़ीज़ जलंधरी ने भी कहा, चलते फिरते हुए मुर्दों से मुलाकातें हैं, ज़िंदगी कश्फ़ो करामात नज़र आती है, और जन्नत से जो आदम निकला लौट गया। शहबाज नकवी साहब फरमाते हैं, जन्नत से जो आदम निकला लौट गया, अब धरती पे उसके साए फिरते हैं। और नासिर मलिक कहते हैं, बेज़मीरों के शहर में नासिर, खाली कब्रें थीं और कतबे थे। तो आदमी से इंसान बनने का अमल ये इतना आसान भी नहीं है। जैसे कहा गया कि नामी कोई बग़ैर मशक्क़त नहीं हुआ, 100 बार जब अकीक कटा तब नगी हुआ। नगीना बनने का अमल, पत्थर से नगीना बनने का अमल, कतरे से गोहर बनने का अमल, बारिश का हर कतरा जो है
وہ موتی تھوڑی بن جاتا ہے. اسی طرح سے ہر آدمی جو ہے وہ انسانیت کے مرتبے پہ تھوڑا فائز ہو جاتا ہے. اس کے لیے نیکی کے راستے پہ چلنا، فلاح کے راستے پہ چلنا، انسان دوستی کے راستے پہ چلنا، وسیع المشرب ہونا، یہ بھی لازمی ہے. اگر ہماری زبان سے، ہمارے ہاتھ سے، ہمارے عمل سے، ہمارے کسی کام سے نسل انسانی کی فلاح نہیں ہوتی، لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے، لوگوں کا ہم حق مارتے، تو ہم انسان کیسے کہلا سکتے ہیں؟ اسی لیے تو میر نے کہا تھا مت سہل ہمیں جانوں پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں. اور جو اقبال نے فرمایا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، تو ایسے آسان تو نہیں ہے. تو غالب کا جو پہلا شعر جس کا فنی فکری جائزہ کے شعر غزل کا مطلع ہے، فکری گہرائی کا حامل ہے، مانوی وسعت رکھتا ہے. اب دوسرے شعر کی جانب آتے ہیں. وائے دیوانگی شوق کے ہر دم مجھ کو آپ جانا ادھر اور آپ ہی حیران ہونا. افسوس شوق کی دیوانگی پر کہ محبوب کی گلی میں جاتا ہوں اور خود ہی حیران ہو جاتا ہوں کہ میں کیسے ادھر آ نکلا. افسوس ہے اپنے شوق کی دیوانگی پر کہ اس کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں محبوب کی گلی میں جاتا ہوں اور خود ہی پھر پریشان اور حیران ہوتا ہوں. اردو غزل کا یہ روایتی مضمون ہے، لیکن غالب نے اس میں بھی بڑے اپنے خوبصورت انداز میں جدت پیدا کر لی. شاعر کہتے ہیں کہ مجھے اپنے اوپر اختیار نہیں، میں اپنی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کے، اپنی دیوانگی اور اپنے شوق کے ہاتھوں مجبور ہو کے خود بخود میرے قدم جو ہیں وہ محبوب کی گلی کی جانب اٹھ جاتے ہیں اور میں وہاں جاتا ہوں. اور ہر دفعہ جب محبوب کی کاجدائی، بے وفائی، بے اعتنائی کا سامنا مجھے کرنا پڑتا ہے اور میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا، تو پھر میں حیران ہوتا ہوں، پریشان ہوتا ہوں کہ میں کیوں اس طرف آ نکلا. وہ جو مصطفی نے کہا تھا تیرے کوچے ہر بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات، کبھی اس سے بات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا. اور میر نے کہا کہ دل ہمیں اس گلی لے جا کر اور بھی خاک میں ملا لایا. اور ایک اور جگہ پہ اس نے کہا کہ بہت آرزو تھی گلی کی تیری تو یہاں سے لہو میں نہا کر چلے. اور ناصر کاظمی نے بھی کہا ہے کہ تیری گلی میں بہت دیر سے کھڑا ہوں مگر، تیری گلی میں بہت دیر سے کھڑا ہوں مگر کسی نے پوچھ لیا تو جواب کیا دوں گا. تو یہ غزل کا ایک روایتی مضمون اس میں بیان ہوا. تو اس کا جو فنی فکری جائزہ ہوگا کہ شعر غزل کا حسن مطلع ہے، دیوانگی شوق عمدہ ترکیب ہے، غزل کا روایتی مضمون ہے. تو آج کا لیکچر جو غالب کی پہلی غزل کے چند اشعار کی تفہیم تشریح پہ مشتمل تھا اور غالب کے تعارف پہ مشتمل تھا، تمام ہوا. تھینک یو.